बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। रात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से या फिर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की जानिब से एक ट्विटर के ऊपर एहतजाज का ऐलान किया गया था और ये कहा गया था कि एक वीडियो पोस्ट करनी है या फिर एक तहरीर लिखनी है जिसके अंदर ये लिखा होना चाहिए या वीडियो के अंदर जो है आपने बोलना है कि ऐसे दस्तूर को, सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। इस एहतजाज के बाद फिर हमने ये देखा कि अमलन भी लाहौर के अंदर इस किस्म की सूरत हाल हमें मिली। शौकत बसरा साहब, सलमान अकम राजा साहब वहाँ पे मौजूद थे। क्योंकि इतना बड़ा क्राउड नहीं था, लेकिन ये नज़र आ रहा था कि सिर्फ एक छोटा सा ट्रेंड जो ट्विटर के ऊपर चला, अमलन लोग उसके ऊपर अमल करने के लिए तैयार हैं। और न सिर्फ ये लाहौर की सड़कों के ऊपर हुआ, बल्कि ज़मान पार्क में जो आलिया हमजा सेबा की टीम है वो वहाँ पे पहुंची और उन्होंने ये नारे लगाए। और इसके साथ ये, क्योंकि एहतजाज आप इस नज़र में देखें, जब कल वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी BRT और इसके साथ फिर कारखाना मार्केट का जब उन्होंने विजिट किया तो अवाम का एक समंदर निकल कर सामने आया और वो हाथ मिलाने के लिए एक दूसरे के ऊपर चढ़ रहे थे। वो इस कदर, यानी लोगों में इस कदर एनर्जी थी, इस कदर जज्बा था कि जिसकी कोई हद नहीं थी। उसके ऊपर फिर लोगों ने कमेंट भी किए, ये तो फिर खान का एक सिर्फ नामजद करदा वजीर आला है, अगर खान खुद बाहर आ गया तो फिर क्या मामला होगा। आप खुद इस चीज को देख लें, खान जिस बंदे को नामजद करते हैं या जिस बंदे का नाम खान साहब के साथ मिलता है, उसकी मकबूलियत किस कदर बढ़ जाती है और उसकी पॉपुलैरिटी आवाम के अंदर उसमें कितना इजाफा होता है। जिससे खान हटते हैं या जिसका नाम खान साहब से हट जाता है, जिस तरह शेर अफजल मरवत हो गए, किस कदर मकबूलियत थी और अब उसका क्या मियार है। इससे अलावा और बेशुमार मिसालें हैं जो आपके सामने में रख सकता हूँ। बहरहाल ये पाकिस्तान की एक रियलिटी है कि मकबूलियत इस वक्त जो है वो कबूलियत भी है, मकबूलियत भी है, वो सिर्फ एक शख्स की है जिसके ऊपर आज भी अवाम मर मिटने को तैयार है। जब भी थोड़े से हालात बदलेंगे तो आप देखेंगे फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। यानी यही चीज का खौफ है कि जो बाहर के लोग हैं वो अपने इर्द गिर्द एक आर्जी तौर पर कवर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने कल की वीडियो के अंदर भी आपको ये कहा था, समीना पाशा ने ये कहा है कि अगर, बड़ा खूबसूरत उनका तजिया था कि अगर ये 17 सीटों वाली जमात फॉर्म 47 की हुकूमत तरमीम पास करवा सकती है तो उसको रिवर्स, अगर वो एक हकीकी काबीना आती है तो वो इसको रिवर्स भी कर सकती है। ये सवाल अपनी जगह पे मौजूद है। बहरहाल ये तो नदीम चंद साहब ही एक प्रोग्राम के अंदर भी कह रहे थे कि हम देखेंगे अगर आईनी अदालतें काम नहीं कर रही तो फिर इनको रिवर्स भी किया जा सकता है। बहरहाल रात वजीर आजम ने एक इशारा दिया, क्योंकि आज जो 26वीं आईनी तरमीम है उसका अमलन कड़ाका जो है वो निकल जाना है। रात उन्होंने सेंटर्स को एक इशारा दिया, पुरतायुश खाना था और खाने में क्या कुछ था वो सेंटर मुख्तलिफ बाहर का कर मीडिया से बातचीत भी कर रहे थे, बता भी रहे थे। न सिर्फ रात का खाना था बल्कि सुबह का नाश्ता भी वजीर आजम हाउस की जानब से दिया गया। तो बहरहाल ये सारी चीजें अपनी जगह पे मौजूद थी। लेकिन आज तकरीबन, क्योंकि जब ये सारा माहौल हो रहा है, 27वीं आनी तरमीम मंजूर हो रही है, उसमें क्या कुछ शामिल हो रहा है, क्या कुछ शामिल नहीं हो रहा, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एतराज किया कि सदर पाकिस्तान को जो इस्तिस्ना है, इस हवाले से नून लीग को एतराज था, एतराज नहीं होना चाहिए क्योंकि इस्तिस्ना का माहौल चल रहा है तो वजीर आजम को इस्तिस्ना भी होना चाहिए, सदर पाकिस्तान को भी इस्तिस्ना होना चाहिए, फील्ड मार्शल को भी इस्तिस्ना होना चाहिए। अच्छा, साथ ये चीज भी आज हुकूमती ज़राए से हमें पता चली कि वजीर आजम ने कल ये कहा था कि मुझे इस्तिस्ना नहीं चाहिए, क्योंकि कुछ लोगों ने, कुछ सेनेटर्स ने ये तरमीम में एक तजवीज़ दी थी, तो वज़ीर आज़म ने कहा कि नहीं, मुझे इस्तिस्ना नहीं चाहिए। आज हमें कुछ हुकूमती ज़राए ने यह बताया कि बेसिकली वज़ीर आज़म को मिसगाइड किया गया। इवन कि ये ARY न्यूज़ के ऊपर ये खबर चली है और ये कहा गया कि जब वज़ीर आज़म को ये बताया गया कि जो इतलाक आपके ऊपर, जिन्हें आप बतौर वज़ीर आज़म काम कर रहे हैं, तो आपके ऊपर हो रहा है, तो ये जो माजी के अंदर जो वज़राए आज़म गुजरे हैं उनके ऊपर भी होगा। तो इसी डर से, क्योंकि उनको पता है कि माजी में तो वजीर आजम इमरान खान भी गुजरे हैं तो उनके ऊपर भी इतलाक हो जाएगा, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए। तो बाद में फिर उनको बताया गया कि हुजूर वाला, इसका इतलाक मुस्तकबिल में होना था, माजी में इसका इतलाक नहीं होना था।
تو پھر انہوں نے ذرا بھی کنفرم کر رہے ہیں کہ اپنا مائنڈ تبدیل کیا ہے کہ نہیں، ٹھیک ہے، پھر استثناء جو ہے وہ مل جانا چاہیے۔ بہرحال صدر پاکستان کے حوالے سے پیپلز پارٹی نے تجویز دی تھی، اس کے اوپر بھی اب اعتراض ہے، اور اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ججز کے جو آئینی عدالت کی چیف جسٹس ہوں گے ان کی تقرری کے حوالے سے بھی مختلف خدشات ظاہر کیے ہیں۔ خدشات کیا ہوں گے، یہ سارے مل جل کر بیٹھے ہیں، اور رات بھی وزیر اعظم کے ساتھ جو دائیں جانب بندہ بیٹھا تھا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے یوسف رضا گیلانی تھے۔ اگر ہم یہ کہیں کہ حکومت ایک سائڈ پر ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو یہ گناہ کبیرہ کے مترادف ہوگا، یہ بات میرے خیال میں۔ بہرحال آج جب یہ ساری چیزیں ہو رہی تھی تو عدیل سرفراز صاحب ہمارے کورٹ رپورٹر ہیں، انہوں نے ایک 11:30 بجے کے راؤنڈ اباؤٹ ایک خبر دی اور یہ کہا کہ استعفیٰ لکھا، ریزگنیشن۔ اب کن کا استعفیٰ آ رہا ہے؟ اب جب پھر ہم نے اس کی کھوج لگائی، کھوج لگانے سے یہ پتہ چلا کہ 2 لوگوں کے استعفیٰ آ سکتے ہیں۔ 2 لوگوں سے مراد یہ ہے کہ 2 گروپوں کے، آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں۔ ایک وہ گروپ جو 5 ججز کے اوپر مشتمل تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا، جنہوں نے خط لکھا تھا اور بلکہ خطوط لکھے تھے، اور اس کے بعد پھر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا، اور اس کے بعد پھر ان کو ٹرانسفر کرنے کے حوالے سے اور ان کو یعنی فکس کرنے کے حوالے سے بہت کچھ کیا گیا۔ اس کے بعد پھر کچھ جسٹس صاحبان جو سپریم کورٹ کے ہیں، جن میں جسٹس اطہر میر اللہ، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ، ان کو ایک فکس کرنے کی کوشش کی گئی، ان کو کہہ لیجئے کہ وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن جب نہ ہوا تو پھر انہوں نے مکمل وہ عدالت ہی ختم کر دی کہ ہم ایک اور عدالت لے کر آتے ہیں جس کا نام آئینی عدالت ہوگا۔ آپ اندازہ کریں، آج باقاعدہ فیصل صدیقی صاحب کی سربراہی میں اور دیگر اور وکلاء اور سابق جسٹس صاحبان بھی تھے، ان کی جانب سے ایک جسٹس یحییٰ افریدی کو ایک باقاعدہ خط لکھا گیا، اور اس خط کے اندر یہ کہا گیا کہ آپ فل کورٹ میٹنگ بلائیں، کیونکہ 27ویں آئینی ترمیم میں سپریم کورٹ کو بے توقیر کیا جا رہا ہے، بلکہ بالکل ختم ہی کیا جا رہا ہے۔ تو ہم اس کا کیا کریں گے؟ یاد رکھیے ایک چیز میں ضرور یہ کہنا چاہوں گا، 26ویں آئینی ترمیم جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے یعنی ہونے کے باوجود یا ان کی حمایت کے باوجود ناممکن تھی، ان کی حمایت ہوئی تو ممکن ہوئی۔ یہ 27ویں آئینی ترمیم جسٹس یحییٰ افریدی، کیونکہ جسٹس یحییٰ افریدی جس کیٹاگری کی بنیاد کے اوپر آئے، جس سینیرٹی کے جو اصول ضوابط تھے، جب ان کو مد نظر رکھ کر جب وہ بندہ اوپر آیا تو ان کو پتہ ہے اور وہ کون لے کر آئے اور وہ کیا کر رہے ہیں، تو یہ سب کچھ انہوں نے فل کورٹ میٹنگ جو بلائیں گے، یہ ساری چیز آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ خط لکھنا ان کا کہہ لیجئے کہ وہ ایک ضمیر ہے، انہوں نے خط لکھا ہے، لیکن اس کا میرے خیال میں کچھ نہیں ہونا۔ اگر وہ فل کورٹ میٹنگ بلا بھی لیں تب بھی کچھ نہیں ہونا، اگر نہ بلائیں تب بھی ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو یہ چیز ہمیں ضرور یاد رکھنی پڑے گی۔ 27ویں آئینی ترمیم چیف جسٹس جو اس وقت بظاہر ہیں، ان کی حمایت کے بغیر ناممکن تھی، ان کی حمایت تھی تو یہ ہوا، لیکن ساتھ یہ بھی یاد رکھیے جب آئینی عدالت آ رہی ہے تو چیف جسٹس یحییٰ افریدی کا ایک جونیئر بندہ جس کو جسٹس امین الدین خان بتایا جا رہا ہے وہ ان کے اوپر ہوگا۔ تو یہ پھر جب آپ خود کہہ لیجئے کہ معاملات کو سپرسیڈ کرتے ہیں تو پھر اپنے اوپر بھی وہ ساری چیزیں لاگو ہوتی ہیں۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں۔ مزید بہت سی چیزیں اور ہیں جو اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔